औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबीजिल उम्मीजिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आज का दिन मेरे नज़दीक बहुत ज़्यादा ख़ास है, क्योंकि अल्लाह ने एक ख़याल दिल में डाला है कि आप सबके साथ मिलके दुरूद पाक के ज़रिए करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से कनेक्टेड हुआ जाए। सूरह अल अहज़ाब में अल्लाह फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से मुत्तसिल हैं, बस ए ईमान वालो तुम भी सलामती के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से मुत्तसिल हो जाओ। सल का मतलब क्या है? कनेक्टेड हो जाना। तो हम दुरूद पाक जो पढ़ते हैं, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद व सलाम का जो नजराना पेश करते हैं, और इस आयत का आम तौर पर तर्जुमा ये भी किया जाता है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, बस ए ईमान वालो तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दरूद और खूब सलाम भेजा करो। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ने का एक बहुत ही खूबसूरत तरीका, बेहतरीन तरीका दुरूद पाक है। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताला है और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना पर अमल करना है। ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं, लेकिन दुरूद पाक जब हम पढ़ते हैं तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि वो दुरूद पाक हमारे नाम के साथ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पेश किया जाता है। जितनी बार हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, उतनी बार हमारा नाम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पेश किया जाता है। आका हमें पहचानते हैं, हमारी तरफ तवज्जो फरमाते हैं। हमारा मकसद क्या है आज की इस वीडियो का? हमने सलातो सलाम के हवाले से एक कम्युनिटी ग्रुप बनाया है। हम चाहते हैं हम सब वहाँ इकट्ठे होकर दुरूद पाक से मोहब्बत की बात करें, दुरूद पाक ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने के लिए एक दूसरे को मोटिवेट करें। आपकी ज़िंदगी में दुरूद पाक पढ़ने से क्या क्या खूबसूरतियाँ आई हैं, क्या क्या पॉजिटिव चेंजेस आई हैं, मुस्बत तब्दीलियाँ आई हैं, उन पे बात करें। आपके क्या मुशाहिदात हैं दुरूद पाक के हवाले से, आप हमारे साथ वो शेयर कीजिए, और फिर हम आपके उन मुशाहिदात को, आपकी दुरूद पाक पढ़ने से जो ज़िंदगी में तब्दीली आई है, उसको सबके साथ शेयर करें। आप चाहें अपना नाम बताएं, अगर आप चाहें तो अपना नाम पोशीदा रख सकते हैं। आप हमें एक छोटे से वीडियो क्लिप की फॉर्म में चाहें तो भेज दें कम्युनिटी ग्रुप में अपना छोटा सा क्लिप। अगर आप उसमें कंफर्टेबल ना हों तो आप दुरूद पाक के हवाले से अपना जो एक्सपीरियंस है वो वॉइस मैसेज की सूरत में हमें रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। उसे हम फिर थंबनेल के साथ इस ग्रुप में अपलोड कर देंगे। मकसद क्या है? करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद भी जुड़ना और दूसरों को भी जोड़ने की कोशिश करनी है। अगर हमें ज़िंदगी का ये मकसद अता हो जाता है कि हम उस कम्युनिटी का हिस्सा हो जाते हैं जो सलातो सलाम वाले हैं और जो दूसरों को इस तरफ रग़बत दिलाने वाले हैं, तो आपको नहीं लगता कि हमारी ज़िंदगी न सिर्फ खुद रोशन हो जाएगी, हमारा ज़ाहिर व बातिन रोशन हो जाएगा, बल्कि दूसरों की ज़िंदगियों में उजाला करने के लिए भी हम एक वसीला बन जाएंगे। जो अल्लाह वाले हैं वो बताते हैं, अगर कोई चाहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में उसे रसाई हासिल हो जाए, तो वो रोज़ाना कम अज़ कम 5000 मरतबा दुरूद पाक पढ़े। अब मकसद क्या होता है दुरूद पाक पढ़ने का? आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ जाना, क्योंकि जब हम दुरूद पाक पढ़ेंगे तो हमारा ध्यान, हमारी तवज्जो उस तरफ रहेगी
اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہماری زندگی میں بہت سی پریشانیاں ہیں، چیلنجز ہیں، مشکلات ہیں اور حل نہیں ہو پا رہی، آپ کبھی آزما کے دیکھیے، جب ہم درود پاک پڑھنا شروع کرتے ہیں خود بخود بلائیں ٹلتی چلی جاتی ہیں، مصیبتیں دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک اور بہت خاص بات ہے کہ جب ہمارا دھیان درود پاک کی طرف رہنا شروع ہو جاتا ہے تو بہت سی غیر اہم باتوں سے، سوچوں سے اللہ کریم ہمیں آزاد کر دیتا ہے، ہمیں زندگی کا زیادہ بہتر مقصد عطا کر دیتا ہے۔ ہمارے درود گروپ میں بہت سے لوگ اپنے درود پاک کے حوالے سے مشاہدات شیئر کرتے ہیں، جیسے انہوں نے دیکھا کہ جو درود پاک انہوں نے لکھا وہ کیسے ایک رجسٹر کی فارم میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش ہوا، کہ جو وہ درود پاک پڑھتے تھے، بعض اوقات یہ ہوا کہ چونکہ وہ بہت توجہ اور محبت سے پڑھتے تھے اور تھوڑا پڑھا، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں انہوں نے دیکھا کہ وہ اگر 200 پڑھا تھا تو 2000 بن کے پیش ہوا۔ تو یہ کیا سلسلے ہیں، یہ بہت خوبصورت سلسلے ہیں۔ تو آگے جڑ جائیے صلاۃ و سلام سے، آگے مل کے اس صلاۃ و سلام کو پھیلاتے ہیں اور ایک دوسرے میں اس کی محبت پیدا کرتے ہیں۔ آئیے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور زیادہ جڑنے کی، کنیکٹڈ ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ ہمارا کمیونٹی گروپ جوائن کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں لنک دیکھ سکتے ہیں، اس لنک کو بس کلک کیجیے گا اور آپ اس کمیونٹی میں شامل ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آپ جو بھی کہنا چاہیں، جو بھی شیئر کرنا چاہیں ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنے ایکسپیرینس، اپنے تجربات، اپنے مشاہدات، اپنی زندگی میں جو تبدیلیاں دیکھتے ہیں درود پاک پڑھنے سے، اور جو دوسروں کو بتاتے ہیں، درود پاک کی دعوت دیتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں، وہ بے حد پسند کیے جاتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ گاہے گاہے اس حوالے سے جو مختلف واقعات ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ احادیث میں جو درود پاک کی فضیلت بیان ہوئی ہے اور مختلف واقعات ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بس ہمیں آپ کے کنٹریبیوشن کا انتظار ہے۔ آج سے آپ بھی اللہ سے دعا کیجیے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں التجا کیجیے، اللہ کریم ہم سے یہ خدمت لے لے کہ ہماری زندگی کا مقصد خود بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑنا اور دوسروں کو بھی جوڑنا ہو جائے۔ اللہم آمین۔ دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے خوش نصیب ہیں جو اس سفر میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ اور پنجتن پاک ہم سب کو قبول فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔